अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, आज मैं फिर आपकी खिदमत में बहुत ही ज़बरदस्त और प्यारा वजीफ़ा लेकर हाज़िर हुआ हूँ। आज का जो मेरे वजीफ़े का उन्वान है, जो मेरे बहन भाई कहते हैं हमारा घर नहीं है, तो इंशाअल्लाह ताला बफ़ज़ल खुदा इसी वजीफ़े से अल्लाह पाक उनको घर अता करेंगे। मैं इस वजीफ़े की जितनी तारीफ़ करूं उतनी ही कम है। ये बाबरकत वजीफ़ा बहुत ही ज़बरदस्त कुरानी वजीफ़ा है और मैं एक दिन अपनी बुज़ुर्गों की खिदमत में, अपने पीर मुर्शिद की खिदमत में आप सरकार के पाँव दबा रहा था। जिस तरह मैं पाँव दबा रहा था, आप सरकार उस दिन समझ लें एक मौज में बैठे हुए थे, खुश बैठे हुए थे। तो मुझे कहने लगे, बेटा क्या चाहिए, आज मांगो क्या चाहिए। तो मैंने कहा, हुजूर दुआ फरमाएं अल्लाह पाक मुझे अपना घर अता कर दे। मैं किराए दे देकर थक चुका हूँ, परेशान हूँ, हालो बहाल हूँ। अल्लाह पाक मुझे अपने घर से अनमोल मोती जैसा अपना घर दे दे, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। तो मुझे कहते हैं मुस्कुराकर, जाओ फिर इंशाअल्लाह ताला अल्लाह यहाँ भी घर देगा और आगे भी घर देगा। तो मैंने कहा उसके लिए कहते हैं कि एक काम करना पड़ेगा। मैं हुजूर मुझे फरमाएं, मैं इंशाअल्लाह ताला करने के लिए तैयार हूँ। आप सरकार ने मुझे एक वजीफ़ा बताया जो हर नमाज के बाद पढ़ना था। मुझे कहते थे 40 दिन नमाज आपने पढ़नी है, इसी नमाज के बाद ये वजीफ़ा पढ़ना है। पांचों नमाजों के बाद 5 नमाज के साथ साथ ये वजीफ़ा पढ़ते रहना है आपने। और जिस तरह मैं पढ़ता रहा हूँ, इंशाअल्लाह ताला बाफ़ज़ल खुदा जिस तरह मेरे पीर मुर्शिद ने मुझे ये वजीफ़ा बताया था, उसी तरह करता रहा हूँ। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजल से आज मुझे मेरा अपना घर है। अल्लाह की इतनी रहमत, इतना करम हुआ अल्लाह पाक का, तो मैं आप लोगों को बता नहीं सकता। तो मैंने आप सरकार मुर्शिद पाक से उसी वक्त ये पूछ लिया था। मैंने कहा, हुजूर अगर ये मेरे पाकिस्तान में बहुत सारे मेरी तरह बहन भाई बहुत परेशान हैं, जिनका अपना घर नहीं है, उन लोगों को भी मैं बता सकता हूँ कि उन लोगों को भी अल्लाह पाक अपनी छत अता कर दे। तो आप सरकार ने फरमाया, ठीक है, पहले खुद तो ले लो, तुझे ये तो पता चल जाए इसके वजीफ़े की तासीर क्या है, ये वजीफ़ा कितना पावरफुल है, ये वजीफ़ा काम कर भी सकता है या नहीं। तो मैंने कहा, जी हुजूर। कहते, जब तुझे मिल जाएगा तो फिर लोगों को शोर डाल डाल कर बता। मैंने कहा ठीक है। फिर मैंने क्या किया, मैंने वजीफ़ा शुरू कर दिया करना। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजल से आज मेरा अपना घर अल्लाह पाक ने मुझे अता किया। तो करना क्या है, चलते हैं अपने वजीफ़े की तरफ। आपने हर नमाज के बाद फजर की नमाज पढ़ी, फजर के बाद 21 मरतबा दुरूद व पाक पढ़ना है, फिर 313 मरतबा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, ये वजीफ़ा पढ़ना है। उसके बाद क्या करना है, जिस तरह आपने 313 मरतबा आयत करीमा पढ़ लिया, उसी तरह टाइम आपने सजदे में चले जाना है। सजदे में जाकर अल्लाह से दुआ करनी है, अल्लाह मुझे अपना घर अता कर दे। इंशाअल्लाह ताला रब्बुल आलमीन आपको खाली नहीं मोड़ेंगे। उसके बाद आपने सजदे में जाकर दुआ कर फिर सिर उठाना है। फिर आपने 11 मरतबा 21 मरतबा दुरूद पाक पढ़कर आपने ये आज का वजीफ़ा आपका मुकम्मल हुआ। उसके बाद ज़ोहर की नमाज का टाइम हुआ। ज़ोहर की नमाज आपने पढ़ी और ज़ोहर की नमाज पढ़कर आपने फिर इसी तरह
411 مرتبہ یہ وظیفہ پڑھنا ہے آپ نے. پہلے 21 مرتبہ درود شریف. مقصد ہر نماز کے بعد آپ نے 100 بار اس میں اضافہ کرتے جانا ہے. جب آپ 100 مرتبہ اضافہ کرتے جائیں گے، 313 مرتبہ سے شروع کرنا ہے. اگر آپ 100 مرتبہ اضافہ نہیں کرتے تو پھر 511 مرتبہ آپ نے اس کو ہر نماز کے بعد رکھنا ہے. پھر ہر نماز کے بعد آپ نے 40 دن 511 مرتبہ ہی ڈیلی آپ معمول بنا لیں. عصر کی نماز کے بعد یا فجر کی نماز کے بعد آپ نے اسی طرح پڑھنا ہے. 21 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے. 21 مرتبہ کے بعد آپ نے 511 مرتبہ یہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین آیت کریمہ پڑھنا ہے. اس کے بعد آپ نے سجدے چلے جانا. سجدے میں اللہ سے جا کر دعا کرنی ہے. اس کے بعد آپ نے سر اٹھانا ہے اور سر اٹھا کر دعا مانگ کر آپ نے 21 مرتبہ درود پاک پڑھ کر اپنے اوپر ایسے دم کر لینا ہے. اس کا طریقہ اگر یہ ہوگا، ٹھیک ہے. اور ڈیلی اگر آپ ایسے آپ کو 511 مرتبہ ایک ٹائم میں صحیح زیادہ لگتا تو پھر ایسی طرح کریں گے. آپ 311 سے شروع کریں گے، پھر 5 نمازوں کے ساتھ ساتھ آپ نے اس کو وظیفے کو بڑھاتے جانا ہے. مقصد جیسے ہی آپ یہ بنے گا کم سے کم 711 مرتبہ. ایسے ہی آپ نے جس طرح صبح 313 مرتبہ پڑھا، پھر ظہر کی نماز کے بعد 411 مرتبہ ہو گیا، پھر عصر کی نماز پر 500 مرتبہ، اور مغرب کی نماز کے بعد یہ اپنا ہو گیا 600 مرتبہ، اور عشاء کی نماز کے بعد 711 مرتبہ. 711 مرتبہ ہی ویسے جو نا آپ پڑھیں گے. مقصد جو نا سارا دن ان 5 نمازوں میں آپ 711 مرتبہ ہی پڑھیں گے. تو اگر آپ معمول 500 مرتبہ کا رکھنا چاہتا وہ آپ کی مرضی. اگر آپ ہر نماز میں نہیں پڑھ سکتے تو پھر 511 مرتبہ کا معمول رکھ لیں. انشاءاللہ تعالی 1.25 ماہ یہ آپ کو کرنا پڑے گا. اللہ کے فضل اور کرم سے انشاءاللہ تعالی 1 مہینے کے اندر اندر اپنے گھر کے اثرات آپ کو نظر آنا شروع ہو جائیں گے. کہیں سے بھی ہو، قسطوں پہ ملے، ویسے ملے، اللہ کے فضل سے الحمدللہ 1.25 ماہ میں آپ کو گھر ملے گا. مجرب ہے. اور جو میرے بہن بھائی جہاں جہاں پریشان ہیں، اپنے گھر سے کرائے پہ رہ رہے ہیں، وہ ان تک، میرے بھائیوں تک یہ ویڈیو میری پہنچائیں تاکہ وہ کریں اور ان سے فائدہ حاصل کر لیں. ان کو اللہ پاک، اللہ رب العزت ان کو اپنی چھت عطا فرما دے، ان کی اللہ پاک مشکلیں آسان فرما دیں. اور کوئی بات اگر کسی ویڈیو میں بھی میری کچھ بات رہ گئی ہے تو وہ الحمدللہ اسی فون کے اوپر رابطہ کر کر مجھے پوچھ سکتا ہے. کوئی چیز سمجھ نہ آئے، سکرین کے اوپر میرا نمبر چل رہا ہے، مل جائے گا. میرے ساتھ رابطہ کر لے، کمنٹ کر لے، واٹس ایپ پہ رابطہ کر لے. انشاءاللہ تعالیٰ پاک فضل خدا ان کی رہنمائی کی جائے گی. یہ تھا آج کا وظیفہ. مجھے دیں اجازت. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہے.